अभी आपको बताएं, वजीर आजम नवाज शरीफ ने पेशावर मोड़ से न्यू इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट तक मेट्रो बस ट्रैक का संगे बुनियाद रख दिया। वजीर आजम नवाज शरीफ न्यू इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट का भी दौरा करेंगे। एयरपोर्ट पर टर्मिनल की इमारत की तामीर का 95% काम मुकम्मल हो चुका है। न्यू एयरपोर्ट पर 4,500 मुसाफिर एक ही वक्त में सफरी सहूलत हासिल कर सकेंगे। इस वक्त वजीर आजम नवाज शरीफ को ब्रीफिंग दी जा रही है। मंसूबा है जहां हम खड़े हैं, तो ये मेट्रो बस को शामिल किया गया है तकरीबन 2 महीने पहले कि ये भी उसका हिस्सा होना चाहिए, ताकि आम लोगों को जो जिनके पास कोई सवारी नहीं है, गाड़ियां नहीं हैं, तो उनको ये मेट्रो बस की सहूलत जो है सफ़र के लिए मुयस्सर आ सके। तो वो माशाल्लाह अब ये बन रहा है, बड़ी तेज़ी के साथ मुकम्मल हो रहा है, और एयरपोर्ट के साथ ही इंशाल्लाह ये मंसूबा मेट्रो बस वाला भी मुकम्मल हो जाएगा। आगे तो इस्लामाबाद के अंदर मेट्रो बस मौजूद है, लेकिन अब इस्लामाबाद को एयरपोर्ट से भी मेट्रो बस के साथ लिंक किया जा रहा है। तो ये बहुत मैं समझता हूँ कि ख़ास तौर पे मुतवस्सित तबके के लिए, जो गरीब तबका है, उसके लिए ये बहुत बड़ी एक सहूलत होगी, बड़ी आसानी होगी। और ये बसें भी एयर कंडीशनड है, जैसे कि इस्लामाबाद के अंदर भी हैं, और उनको एक बावकार सवारी मिलेगी, सहूलत मिलेगी, सफ़र की सहूलतें मिलेंगी, और वो भी अपना आसानी से एयरपोर्ट पहुंच सकेंगे और एयरपोर्ट से शहर पहुंच सकेंगे। आबादी भी बहुत बढ़ गई। तो ये बहुत मैं समझता हूँ कि ज़रूरी था, जिसका हमने इस मंसूबे के अंदर इसको शामिल किया है। प्राइम मिनिस्टर, ये बड़े मोस्ट मॉडर्न कंट्रीज़ में भी इस तरह की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, लेकिन शुरू में आपने जो प्लान किया था कि ये दिसंबर तक मुकम्मल होगा, तो अर्ली ये किस तरह पॉसिबल हो गया है? इसमें क्वालिटी तो नहीं कॉम्प्रोमाइज़ होगी? इसमें क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज़ करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। हम तो अल्हम्दुलिल्लाह क्वालिटी में बहुत ज़्यादा बिलीव करते हैं। आपने हज़ारा मोटरवे को देखा कि हज़ारा मोटरवे जो है वो भी बन रही है और तकमील के मराहिल में है, और उसकी क्वालिटी आपने, राइडिंग क्वालिटी आपने उसकी देखी, तो अभी तो उसने फिनिश होना है। और इंशाअल्लाह ताला ये मंसूबा जो है, ये चेयरमैन साहब यहाँ खड़े हैं, 14 अगस्त को वो मुकम्मल होना है इंशाअल्लाह हज़ारा मोटरवे ने, इंशाअल्लाह ताला। तो अभी उस पर मज़ीद उसका जो लेयर है वो आनी है फाइनल। तो जो मैं भी इस वहाँ पे जाके जब मैं गाड़ी में हमने चलाई उस पर, तो मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कि ये बस यही फिनिशिंग, ये इन्हें फिनिश कर दिया गया इसे। तो ये बहुत क्वालिटी पे तो हम अपना कॉम्प्रोमाइज़ कतन नहीं करते। तो लेकिन साथ साथ जिस मुल्क ने तरक्की करनी होती है, उसकी फिर स्पीड भी जो है मंसूबों को मुकम्मल करने की ठीक होनी चाहिए। तो इसलिए हम स्पीड को भी बहुत वज़न देते हैं कि स्पीड भी साथ साथ जो है ना वो तेज़ होनी चाहिए। और आपने देखा है कि यहाँ मंसूबे में कितनी दफ़ा ये बात कह चुका हूँ, जिनको 2 साल में बनना चाहिए, मुकम्मल होना चाहिए, वो 20-20 साल में मुकम्मल होने का नाम नहीं लेते हैं इस मुल्क के अंदर। और जब हम आए हैं, हमने ऐसे कई मंसूबे पकड़े हैं, देखे हैं, और फिर हमने कहा कि ये इन मंसूबों पे अब ज़्यादा पैसा खर्च करके उनको मुकम्मल किया जाए। जो सिक मंसूबे थे, बीमार मंसूबे थे, उनको दोबारा पाँव पे खड़ा किया है और पैसा दिया है ताकि वो मुकम्मल हों और पाकिस्तान के लिए फ़ायदेमंद साबित हों। कल आप मेरे साथ नीलम जेलम भी गए हुए थे। नीलम जेलम भी एक मिसाल है भाई। तकरीबन 970 मेगावाट का ये मंसूबा पता नहीं कितने सालों से चल रहा है। हमने अब आप आके उसको मुकम्मल किया है। तो लोग कह रहे थे कि ये हम समझ रहे थे ये डेड हो गया है, जिसको आपने दोबारा ज़िंदगी दी है उस गाँव में। अल्लाह का शुक्र है जी। अब वो इंशाल्लाह अब देखेंगे फरवरी अगले साल वो अब बिजली मुहैया करना शुरू कर देगा। और मैं अभी आपको लवारी टनल जो है देखें, जो पता नहीं कई दहाइयों से चल रहा है, कई दहाइयों से मुकम्मल होने का नाम नहीं लेता। भाई यार क्या हो गया है हमारे जो सिस्टम को, हमारे डिपार्टमेंट्स को, हमारे जो काम करने वाले लोग हैं उनको, कि यहाँ पर चल रहा है कई दहाइयों से मुकम्मल ही नहीं हो रहा।
ہم نے اس پہ, اور پھر آپ نے دیکھا کہ چند دن پہلے اور سے پہلے بھی خبریں آتی رہتی ہیں. ابھی 4 دن کی بات ہے, کچھ 10 12 13 لوگ جو ہیں وہ کھائی میں گر گئے, اور بس کھائی میں گر گئی اور وہ جاں بھاگ ہو گئے. تو یہ تو کتنی زیادتی ظلم ہے کہ ہم اپنا جو ہے منصوبے مکمل نہ کریں اور لوگ سفر کریں, لوگ جو ہے وہ ان کو تکلیف پہنچے. یہ تو بہت ان ایکسیپٹیبل ہے, ناقابل قبول. اور ابھی دیکھیں, ابھی آپ کو انشاءاللہ یہاں سے ایئرپورٹ بھی لے کے چلیں گے, ابھی جو اسلام آباد کا نیا ایئرپورٹ بن رہا ہے, اور اس کو بھی ہم نے خاص اپنا اس پہ جو ہے نا وہ توجہ دی, اور اس کو اب تیزی کے ساتھ مکمل کر رہے ہیں. تو یہ تو ایک ملک کے لیے, ایک باوقار ملک کے لیے بڑی ضروری منصوبے ہیں یہ, کہ آپ کا انفراسٹرکچر اچھا ہو, آپ کے ایئرپورٹس اچھے ہوں, آپ کی ہائی ویز موٹر ویز اچھی ہوں, آپ کے ان سب جگہوں پہ سہولتیں موجود ہوں, آپ کا ٹرانسپورٹ سسٹم اچھا ہو, اور اس کے بعد یہ چیزیں آئیں گی تو پھر آپ کے اکنامک زونز بھی بنیں گے. اکنامک زونز بنیں گے, آپ کی انڈسٹری لگے گی, سڑکیں بنے گی, تو کسانوں کو فائدہ پہنچے گا. کھیتوں سے لے کے منڈیوں تک ان کی مصنوعات, ان کی جو ہے ان کی جو اپنا پروڈکٹس, سبزیاں ہوں یا ان کی گندم ہو, ان کے کاٹن ہو, رائس ہو, وہ پہنچیں گے, اپنا فروٹس پہنچیں گے. اور یہ جب منڈیوں تک پہنچیں گے, لوگوں کو سستے داموں یہ چیزیں ملیں گی, اور پھر مصنوعات بنیں گی, سستے داموں ایکسپورٹ ہوں گی. ملک تو اسی طرح ترقی کرتے ہیں نا جی, اور تو کوئی راستہ نہیں ترقی کرنے کا. اور پھر جب یہ بنیں گی, سڑکیں آئیں گی, ہسپتال بنیں گے, ہسپتال بنیں گے, اسکول بنیں گے, کالج بنیں گے, یونیورسٹیاں بنیں گے. لوگوں کا رجحان جو ہے وہ پھر شہروں کی طرف زیادہ نہیں ہوگا, وہ اپنے اپنے علاقوں میں ان کو انشاءاللہ وہ سہولتیں میسر ہوں گی جو وہ شہروں میں ڈھونڈتے ہیں. تو یہ سب چیزیں بھائی, اسی سے ملک بنتے ہیں, ملک تعمیر ہوتے ہیں, اکانومی بنتی ہے, ترقی ہوتی ہے. ورنہ دیکھیں اب جو کچھ ہو رہا ہے, دنیا پاکستان کا رخ کر رہی ہے الحمدللہ, اور پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ اس کا ایک منہ بولتا ثبوت ہے. بہت شکریہ. لوگ ترقی کی مخالفت کرتے ہیں, بار بار وہی بات کرتے ہیں, حالانکہ دنیا جانتی ہے کہ روڈ نیٹ ورکس, انفراسٹرکچر یہ ترقی کے راستہ ہے, ترقی کے ضامن ہے. اللہ ان کو ہدایت دے, اللہ ان کو میرے ساتھ مل کے کہے ہدایت دے. پرائم منسٹر, ابھی آپ نے یہ کہا کہ یہ ماضی میں جو پروجیکٹ تھے ان پہ ڈیلے ہوا, انڈیو ڈیلے ہوا, اس سے ایکسپینسز بڑھے اس کے. کیا کوئی ایسی چیز آپ سوچ رہے ہیں کہ یہ جو ماضی میں اس طرح کی کوتاہیاں ہیں ان کا سراغ لگانے کے لیے, اس کے ذمہ داروں کا تعین کرنے کے لیے کوئی پروب ہو, تاکہ فیوچر میں یہ نہ سب کچھ نہ ہو؟ بہت کچھ پروب ہونے والا ہے اس ملک میں, یقین مانیں آپ. اگر پروب کرنے لگے تو ہمارا سارا وقت پروب میں چلا جائے اور یہ کام رہ جائیں. یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ اتنا کچھ پروب ہونے والا ہے, اتنے گھپلے ہیں, اتنے یہاں کرپشن کے سکینڈلز ہیں کہ جتنا کہا جائے اتنا کم ہے. لیکن وہ میرا خیال ہے کہ ایک وقت آئے گا کہ یہ اپنے یہ انشاءاللہ یہ پہنچے گا, اپنے لاجیکل اینڈ تک یہ چیزیں بھی پہنچیں گی. ان کی طرف ہماری توجہ, ہم اس سے اپنی توجہ ہٹانا نہیں چاہتے. تھینک یو سر. تھینک یو سر. پشاور موڑ سے نیو اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ تک میٹرو بس ٹریک کا سنگ بنیاد رکھ دیا گیا ہے. وزیر اعظم نواز شریف جنہیں بریفنگ دی جا رہی تھی, اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ میٹرو بس کی سہولت سفر کے لیے, متوسط اور غریب لوگوں کے لیے ہے. ایئرپورٹ کے ساتھ ہی یہ منصوبہ بھی مکمل ہو جائے گا. انہوں نے بتایا کہ اسلام آباد میں میٹرو بس پہلے سے موجود ہے, لیکن یہ منصوبہ بھی ساتھ ہی شروع کیا گیا ہے. ساتھ ہی ساتھ ان کا کہنا تھا کہ ایئرپورٹ سے شہر آنے جانے میں آسانی ہوگی. باوقار سواری ہے, اے سی بھی موجود ہے, اور غریب طبقے کے لیے اس سواری کو چنا گیا ہے. وزیر اعظم نواز شریف نے کہا پہلے یہ منصوبہ میٹرو بس میں شامل نہیں تھا, 2 ماہ پہلے ایئرپورٹ کے منصوبے میں اسے شامل کیا گیا ہے.